अस्सलाम वालेकुम सामीन। 27 रजब उल मुरज्जब है, 19 फरवरी है। खबर का उन्वान है मदरसे का तालिब इल्म मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ में प्रोफेसर बन गया। कैसे बना, उसी की ज़ुबानी सुन लें। इस तालिब इल्म का 24 घंटे पहले ज़िला सहारनपुर के ही मदरसा फैज़ुल उलूम मिर्ज़ापुर में शानदार इस्तकबाल हुआ है। साथ ही मदरसे के उस तालिब इल्म का भी इस्तकबाल हुआ है जिसने हाल ही में मुंबई हज हाउस के मुसाबका कुरान करीम में अव्वल पोजीशन हासिल की है। पहले आप प्रोफेसर साहब का इंटरव्यू सुने, उसके बाद दोनों के एजाज़ की मुकम्मल रिपोर्ट भी सुने। प्रोफेसर साहब आज मज़हरुल उलूम सहारनपुर में अपने उस्ताद हज़रत मौलाना मोहम्मद साजिद साहब दामत बरकातुहुम से मुलाकात के लिए आए थे। यहीं ये उनका इंटरव्यू लिया गया है जो पेश खिदमत है। इस वक्त मैं सोशल न्यूज़ का ये नामा नगार मज़हरुल उलूम में है, जहाँ मेरे बाएं हाथ पर डॉक्टर मोहम्मद नासिर साहब हैं जो इसी शहर के रहने वाले हैं। इनका इंटरव्यू मैं ले रहा हूँ और उसकी वजह यह है कि इनकी तालीम मदरसा तालीम है, ये मज़ाहरी भी हैं और कासमी भी हैं, PhD भी की है। और आज माशाल्लाह इनका तकर्रुर अभी चंद दिन पहले मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ में बहैसियत असिस्टेंट प्रोफेसर के हुआ है। और हाल ही में 2 दिन पहले गांव मिर्ज़ापुर के मदरसा फैज़ आम में इनके एजाज़ में एक तकरीब रखी गई थी। अब मैं आपको इसलिए ताकि आपको तरगीब मिले, डॉक्टर साहब मेरा पहला सवाल ये है कि मदरसा तालीम से आप यूनिवर्सिटी तक पहुँच गए हैं, तो किस तरह आप पहुँचे हैं, वहाँ क्या हासिल किया आपने? अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह आपका जो सवाल है वो हमारे मदारिस के तलबा के लिए एक उसके जवाब में एक रग़बत होगी, इसलिए कि आज जिस मकाम पर मैं हूँ ये हमारे मदारिस ही की देन है। मेरी इब्तिदाई तालीम मदारिस से हुई। हिफ्ज़ से फ़ारिग़ होने के बाद मैं मज़ाहिरुल उलूम में आया और मज़ाहिरुल उलूम से तजवीद और जलालैन तक का सबक मैंने पढ़ा यहाँ। उसके बाद दारुल उलूम से मेरी फ़रागत हुई और दारुल उलूम से फ़रागत के बाद मैंने अपने इल्मी सफ़र को जारी रखा और मुसलमानों की दिलों की धड़कन अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में मैंने दाखिला लिया। और वहाँ दाखिला लेने के बाद मैंने वहाँ से MA में दाखिला लेने के बाद आला नंबरात से कामयाबी हासिल की और फिर उसी शोबे से दीनियात के शोबे से मैंने MPhil की और वहीं से मैंने डॉक्टरेट की डिग्री हासिल की। तो ये सब कुछ मदारिस की देन से हुआ, क्योंकि मदारिस ने जो मुझे मेहनत करने का आदी बनाया था वो मेहनत मुझे यहाँ इस मकाम तक ले आई। इसके अलावा मेरा तकर्रुर इस बात का एक बेहतरीन सबूत है कि हम मदरसे के फ़ारिग़ीन अगर तहिया कर लें, पुख्ता इरादा कर लें, तो हम वो सब कुछ हासिल कर सकते हैं जिसके हम ख्वाब देखते हैं। डॉक्टर साहब सवाल ये है कि आपने मज़ाहिर में तालीम हासिल की, दारुल उलूम में आपने तालीम हासिल की, फिर आप जब मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ पहुँचे, किस बुनियाद पर पहुँचे, क्या बुनियाद बनी वहाँ पहुँचने के लिए? वहाँ बुनियाद बनी थी कि हम दीनी तालीम के साथ साथ दुनियावी तालीम भी, मेरे वालिद का ख्वाब था कि दीनी तालीम के साथ साथ मेरे बेटे को दुनियावी तालीम भी मिले। और मेरे वालिद ने वो एक अजीब इंटरेस्टिंग सवाल आपने किया है। मेरे वालिद साहब ने मुझको भेजा था कि मेरा बेटा BUMS करने जाएगा और मैं BUMS में दाखिला लेने के लिए अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में गया था। लोगों ने मेरी रहनुमाई की, हो सकता है इसमें दाखिला ना हो, और अल्लाह को यही मंजूर था, उसकी मशीयत में क्या था और जिस एजाज से नवाजा है ये हासिल करने के लिए मैं अलीगढ़ में नहीं गया था। मेरे वालिद का ख्वाब था कि बेटा BUMS करके आएगा, क्योंकि मेरे वालिद साहब इसी पेशे से वाबस्ता थे, तो बाप बेटे दोनों मिलकर क्लिनिक चलाएंगे। लेकिन अल्लाह ने जिस दौलत से नवाज दिया वो इससे कहीं ज्यादा है कि मैंने एक दीनियात के शोबे में दाखिला लिया और दीनियात के शोबे में दाखिला लेने के बाद वहाँ से ये तालीम हासिल की जिसका आज मुझे ये नतीजा मिला है कि अभी चंद दिन पहले मैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में बहैसियत असिस्टेंट प्रोफेसर के उस्ताद मुकर्रर हुआ। डॉक्टर साहब आप दारुल उलूम से फारिग हैं, तो क्या दारुल उलूम की सनद की बुनियाद पर मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ में दाखिला होता है? जी जी, ये आपका बहुत हमारे मदारिस के तलबा के लिए बेहतरीन सवाल है। हमारे मदारिस के फारिगीन के लिए अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ने एक कोर्स तैयार किया है जिसे ब्रिज कोर्स के नाम से जानते हैं। उसमें हमारे मदारिस के तलबा को दाखिला देकर तैयार किया जाता है दूसरे कोर्सों में दाखिला लेने के लिए। मतलब ये एक पुल का काम करेगा ये कोर्स, और यूनिवर्सिटी के दूसरे शोबाजात में वो बच्चे दाखिला ले सकेंगे जो इस 2 साला कोर्स में अपनी तरबियत हासिल करके अपने आप को इस लायक बना लेते हैं कि वो एक बेहतरीन डॉक्टर, बेहतरीन इंजीनियर बन सकते हैं।
ان میں ہمارے کن کن دینی اداروں کی سند وہاں مانی جاتی ہے؟ مظاہر ہیں، دارالعلوم ہے، مظاہر ہے، دارالعلوم ہے، شاہی مراد آباد ہے، اس طرح کے جو بھی بڑے مدارس ہیں، جامعۃ الاصلاح ہے، جامعۃ الفلاح ہے، بہت سے مدارس اس میں شامل ہیں، ندوۃ العلماء ہے، اور جو شامل نہیں ہیں وہ اپنے آپ کو شامل کرا سکتے ہیں۔ یہ کوئی ایسا مشکل مسئلہ نہیں ہے جسے حل نہ کیا جا سکتا، اور جس مدرسے کے فارغین بھی اس معیار پر پورا اتریں گے جو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی نے طے کر رکھا ہے، تو ہمارے مدارس کے فارغین اس میں داخلہ لے سکیں گے۔ ایک آپ نے بیچ کے کورس کی بات کی، ایک پل کا کام کرتا ہے جی، وہ کورس کتنے دنوں کا ہے؟ 2 سال کا کورس ہے یہ، جسے برج کورس کے نام سے جو ہمارے وائس چانسلر صاحب تھے اس سے قبل، انہوں نے یہ حکومت کی ایما پر یہ کام کیا تھا، اور اس کے بہترین نتائج مدارس کے سامنے، علماء کرام کے سامنے آ رہے ہیں کہ اب ہمارے مدارس کے فارغین، اگر وہ کسی دوسرے سبجیکٹ سے پہلے ہوا کرتا تھا صرف مدارس کے فارغین بی اے عربک یا بی اے تھیولوجی کر سکتے تھے، ایم اے عربک یا ایم اے تھیولوجی کر سکتے تھے، لیکن اب مدارس کے فارغین دوسرے یونیورسٹی کے تمام شعبہ جات میں جا سکتے ہیں اس کورس کو کرنے کے بعد۔ یعنی برج کورس اگر کسی نے کر لیا ہے تو یونیورسٹی میں جس نوعیت کی بھی تعلیم ہوتی ہے ان تمام میں داخلے کے اہل مانے جاتے ہیں، اہل مانے جاتے ہیں۔ انٹرویو میں شامل ہونے کے لیے ان کے داخلہ لینے کا اہل مانا جاتا ہے کہ اب وہ انٹرنس میں بیٹھ سکتا ہے، جی، مقابلہ جاتی جو ٹیسٹ ہوتا ہے اس میں بیٹھ کر اپنے، اگر وہ اس کے اتنی بہترین پرفارمنس ہے تو، اور اس کی بہت ساری مثالیں اس وقت یونیورسٹی میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ مدارس کے فارغین ہیں اور وہ ایم اے انگلش کر رہے ہیں، آج وہ مدارس کے فارغین ہیں وہ ایم اے اکنامکس کر رہے ہیں، وہ سب آپ وہاں اس بات کا مشاہدہ کر سکتے ہیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ نے یونیورسٹی میں کتنے سال تک تعلیم حاصل کی؟ میں نے یونیورسٹی میں تقریباً 9 سال کا دور میرا وہاں رہا ہے، جس میں 5 سال میں نے پی ایچ ڈی کی ہے، اور 2 سال ایم فل کے تھے، اور 2 سال اس سے پہلے میں نے ایم اے کیا تھا، اور مدرسے کی سند کی بنیاد پر مجھے ایم اے میں وہاں داخلہ ملا تھا۔ ڈاکٹر صاحب، آپ کا جو موضوع خاص دلچسپی رہا کیا رہا؟ ایم فل، پی ایچ ڈی کس موضوع میں کیا آپ نے؟ میں نے جو ایم فل بھی کی اور پی ایچ ڈی بھی کی، اور دونوں کا ٹاپک میرا مذاہب سے متعلق تھا۔ میرے جو خواہش تھی کہ ہم اسلامی تعلیمات کو مدارس میں پڑھا تھا ہم نے، لیکن دوسرے مذہبوں کی تعلیمات کو بھی میں دیکھنا چاہتا تھا، پڑھنا چاہتا تھا، اس لیے میرا ٹاپک کمپیریٹیو اسٹڈی آف ریلیجن رہا۔ ڈاکٹر صاحب، آپ فی الحال جو طلبہ مدارس میں پڑھ رہے ہیں ان کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جی، میں مدارس کے طلبہ کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں آپ کے چینل کے حوالے سے کہ ہمارے مدارس میں جس محنت کا عادی بچوں کو بنا دیا جاتا ہے، اگر ان کی آگے کی عصری تعلیم، اس لیے کہ دینی علوم اور دنیاوی علوم میں کوئی فرق نہیں ہے، یہ فرق ہم لوگوں نے کیا ہے کہ دینی علوم الگ ہے، دنیاوی علوم الگ ہے۔ اگر آپ پہلے پرانی تاریخ اٹھا کر دیکھیں گے تو ہمارے مدارس سے ڈاکٹر بھی پیدا ہوتے تھے، انجینئر بھی پیدا ہوتے تھے، اور فلاسفر بھی پیدا ہوتے تھے۔ تو آج بھی یہ مدرسے کے بچے جن کو محنت کا اتنا عادی بنا دیا جاتا ہے کہ جس چیز کی وہ ٹھان لیں وہ اس کو حاصل کر لیتے ہیں، تو اگر ان کی بھی رہنمائی اس طرف کر دی جائے کہ وہ مدرسے سے فارغ ہونے کے بعد عصری جامعات میں جائیں تو وہاں بھی وہ اپنا لوہا منوا سکتے ہیں۔ سامعین، آپ نے سن لیا، ہمارے مدرسے میں پڑھنے والا کوئی بھی طالب علم، ادنا ہو، درمیانی ہو، اعلیٰ ہو، وہ مدرسے لے کر یونیورسٹی اور دنیا کے کسی بھی کورس تک جا سکتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب، میں آپ کا شکر گزار ہوں۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ۔ سامعین، مدرسہ فیض العلوم کے شعبہ تجوید و قرات کے طالب علم عبید اللہ پیسر قاری محمد اسرار نے اول پوزیشن حاصل کر کے اپنے اساتذہ، ماں باپ اور مدرسے کا نام بھی پورے ملک میں روشن کیا ہے۔ اس طالب علم اور پروفیسر صاحب کے اعزاز میں مدرسہ ہادہ میں شاندار تقریب منعقد ہوئی ہے جہاں اہل علم اور معززین نے شرکت کی ہے۔ آخر میں مدرسے کے ناظم الحاج قاری فیضان سرور مظاہری نے مہمان خصوصی پروفیسر مولانا ڈاکٹر ناصر اور بچے کی حوصلہ افزائی اور مبارکباد کے ساتھ ساتھ حاضرین کا بھی شکریہ ادا کیا۔ اس تقریب میں قاری محمد اطہر، مولانا محمد طیب، قاری محمد اسرار و مدرسہ ہادہ کے تمام اساتذہ کرام اور طلباء کرام موجود رہے۔ ساتھ ساتھ موقع کی چند تصاویر اور ویڈیوز بھی پیش